बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वाफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो आपसे एक अफसोसनाक ख़बर शेयर करते हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की वालदा मोहतरमा इंतकाल कर गई हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला उन्हें और पूरी फैमिली को अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमाए। ये बड़ा तकलीफ़ का लम्हा होता है वालिदैन का दुनिया से चले जाना। और जनरल आसिम मुनीर साहब की वालदा का जो नमाज जनाजा है वो रेस कोर्स ग्राउंड रावलपिंडी में नमाज जनाजा अदा कर दी गई। आर्मी चीफ साहब ने अपनी वालदा मोहतरमा का जनाजा ख़ुद पढ़ाया। वज़ीर आज़म साहब, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून के सदर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी शिरकत की। नमाज जनाजा में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, मुशीर राना सनाउल्लाह साहब, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गैलानी साहब और स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब नमाज जनाजा में उन्होंने शिरकत की। और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, अस्करी अहकाम, वज़ीर आला सिंध, वज़ीर आला बलोचिस्तान ने भी शिरकत की। नमाज जनाजा में जनरल रिटायर्ड इशफाक परवेज़ कियानी साहब और जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब ने भी शिरकत की। अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उसके अलावा बात करते हैं कि आपको पता है कि मशहूर पाकिस्तान के नंबर 1 यूट्यूबर रजब भट्ट साहब, उन के ख़िलाफ़ मजहबी जज्बात को ठेस पहुँचाने और दफ़ा 295C की मुबैना तौहीन के इल्ज़ाम में थाना नश्तर कॉलोनी लाहौर में मुकदमा दर्ज कर लिया गया था। FIR के मतन के मुताबिक शहरी ने रजब भट्ट पर इल्ज़ाम आयद किया कि उन्होंने अपनी एक वीडियो में उनके मजहबी जज्बात और तौहीन मज़हब से मुतल्लिक ताज़ीरात पाकिस्तान के दफ़ा 295C के तकद्दुस को पामाल किया। FIR के मतन के मुताबिक रजब भट्ट ने अपनी वीडियो में कहा है कि उनके उस्ताद सिद्धू मूसेवाला पर भी 295 का मुकदमा लगा था और ख़ुद इन पर भी 295C और 295A का दफ़ा लगा है। दरख्वास्त गुजार ने इल्ज़ाम आयद किया है कि जब रजब भट्ट ने कहा कि वो 295 के नाम से अपना परफ्यूम भी लॉन्च करने जा रहे हैं। लाहौर पुलिस ने दरख्वास्त पर पीका एक्ट 2016 के तहत मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। पुलिस का कहना है कि मामले की मुकम्मल तहकीकात जारी हैं और कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इस वाक़े के बाद रजब भट्ट वो मुल्क से चला गया और वो उम्रा करने चला गया। रजब भट्ट खाना काबा के सेन में खड़े होकर अपने बयान की उन्होंने वज़ाहत करते हुए माफ़ी भी मांग ली है। उन्होंने उलमाए कराम, पाक फ़ौज और हुकूमत पंजाब से अपील की कि उनको इंसाफ फराहम किया जाए। रजब भट्ट ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो अपलोड की जिसमें उन्हीं एहराम की हालत में खाना काबा के सेन में खड़े देखा जा सकता है। उन्होंने वीडियो का आगाज़ दुरूद पाक और कलमा पढ़ कर किया। रजब भट्ट ने कहा कि मेरी जान, माल, वालदैन, औलाद और खून का एक एक कतरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान है। मैं हलफ लेकर कहता हूँ कि मैंने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया। उन्होंने कहा कि मुझसे जो भी हुआ लाइल्मी में हुआ, इसके लिए पहले भी माजरत की थी और एक बार फिर आप सब से हाथ जोड़कर दरख्वास्त करता हूँ कि अपने दिलों को मेरे लिए साफ़ कर लें।
رجب بٹ نے کہا کہ میری تمام علماء کرام، حکومت پنجاب اور پاک فوج سے گزارش ہے کہ اس معاملے پر نظر ثانی کی جائے اور مجھے انصاف دلوایا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جس نمبر کی دفعہ مجھ پر لگائی جا رہی ہے، میں نے اپنے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ 295 مجھ پر جھوٹی لگائی گئی ہے، لیکن جھوٹا لفظ کاٹ کر 295 پر فتویٰ دے دیا۔ لیکن میں پھر بھی اس پاک جگہ پر کھڑا ہو کر سب سے معذرت کرتا ہوں۔ اس سے پہلے بھی لاہور پولیس نے لائسنس کے بغیر کلاشنکوف اور شیر کا بچہ رکھنے پر رجب بٹ کے خلاف مقدمہ درج کر کے انہیں گرفتار کر لیا تھا۔ اب آتے ہیں جی کہ افغانستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں ان پر بات کرتے ہیں۔ اس میں پاکستان کیا کرے گا، اس پر بھی بات کریں گے کہ گزشتہ روز افغانستان کے لیے پاکستان کے نمائندہ خصوصی محمد صادق خان صاحب نے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سمیت وزارت خارجہ کے سینئر افسران کو اپنے 3 روزہ دورہ کابل کے بارے میں بریفنگ دی۔ تفصیلات کے مطابق محمد صادق خان صاحب نے کابل میں افغان قائم مقام وزیر خارجہ امیر خان متقی، وزیر تجارت اور دیگر اعلیٰ حکام سے بھی ملاقات کی۔ سفارتی ذرائع کے مطابق ان ملاقاتوں کے دوران افغانستان کے ساتھ سیکورٹی، تجارتی امور، خاص طور پر تورخم بارڈر مینجمنٹ بہتر کرنے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا اور افغان حکام کو پاکستان میں موجود غیر قانونی افغان باشندوں کی غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے حوالے سے ثبوت بھی دکھائے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی۔ فریقین نے دونوں ممالک کے درمیان باہمی فائدے کے لیے علاقائی تجارتی اور رابطوں کی مکمل صلاحیت کو بروئے کار لانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ افغان امور کے ماہرین کے مطابق پاک افغان تعلقات میں ایک بڑی رکاوٹ دونوں ملکوں کے مابین تجارتی رکاوٹیں اور بارڈر کراسنگ کا بند ہونا ہے۔ پاکستان کے نمائندہ خصوصی محمد صادق صاحب نے اس بارے میں بھی افغان وزیر تجارت اور دیگر اعلیٰ حکام سے بات چیت کی ہے۔ گزشتہ روز اسحاق ڈار صاحب نے پاکستان کے تحفظات کو دور کرنے اور 2 طرفہ تعلقات کو ٹھیک کرنے کے لیے افغان عبوری حکومت کے ساتھ مسلسل مذاکرات پر بھی زور دیا۔ دونوں فریقین نے 2 طرفہ تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے اعلیٰ سطح روابط اور بات چیت کو بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔ جہاں ایک طرف پاک افغان مذاکرات کے حوالے سے پیش رفت ہوئی، امریکہ اور افغانستان کے تعلقات میں بھی بہتری کے حوالے سے بھی پیش رفت ہوئی ہے کہ افغانستان میں سابقہ امریکی سفیر زلمے خلیل زاد کا دورہ امریکی نژاد قیدی چارج گلزمین کی رہائی اور امریکہ اور افغان عبوری حکومت کے درمیان بڑھتے ہوئے اعتماد کا پتہ دیتے ہیں۔ اس مفروضے کو اس بات سے بھی تقویت ملتی ہے کہ امریکی قیدی کی رہائی کے بعد امریکہ نے سراج الدین حقانی سمیت 2 اور سینئر طالبان لیڈروں کے سروں کی قیمت کا اعلان بظاہر منسوخ کر دیا ہے اور اب ایف بی آئی کو مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں ان کا نام نہیں۔ بعض اطلاعات کے مطابق زلمے خلیل زاد کے دورے کے موقع پر افغانستان میں رہ جانے والے امریکی ہتھیاروں کی واپسی پر بھی بات چیت کی گئی۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔